बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। आज लॉन्ग मार्च का 5वां दिन है, जहां एक तरफ इमरान खान अपने लॉन्ग मार्च से नवाज शरीफ समेत एस्टेब्लिशमेंट को शदीद तनकीद का निशाना बना रहे हैं, वहां दूसरी तरफ आज मरीम नवाज ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मुझे एक बात की समझ नहीं आती, जहां ये लोग कहते नजर आते हैं कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, जबकि दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हर 2 घंटे बाद हुक्मरान जुमा की जानिब से कोई ना कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस या कोई ना कोई तकरीर झाड़ दी जाती है, धमकियाँ दी जाती हैं, बदजुबानी की जाती हैं, गलीज तरीन ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है, चाहे वो राना सनाउल्लाह हो, अताउल्लाह तारड़ हो, मरीम नवाज़ बजाते खुद हो, जो आज उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस का हम पोस्टमार्टम करेंगे। उनके जो सवालात हैं, उन सवालात के जवाबात हम एड्रेस करेंगे कि वो किस तरीके से पाकिस्तानी कौम को आज भी एक जानवर या बेशऊर किस्म के लोग समझते हैं, और वो समझते हैं कि नहीं, पाकिस्तान के मसीहा हम हैं। झूठ पे झूठ अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोलती रही, हद से ज़्यादा इंतहाई गलीज तरीन गुफ्तगू करती रही। वहाँ पर जो सहाफ़ी मौजूद है, मुझे तो शर्म आती है कि ऐसे सहाफ़त पर भी लानत की। जिस तरीके से जो सवालात पूछे गए और कहा गया कि मरीम नवाज़ साहिबा देखिए ना, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो बैठे हुए थे, तो वहाँ पर एक सहाफ़ी ने सवाल पूछा कि जो इमरान खान लॉन्ग मार्च करे, इससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो आप लोग क्यों इसको इतना सीरियस लेते हैं? कि मतलब ये कोई सवाल है। फिर दूसरा पूछते हैं कि इंतशार खान आ रहे, एक सहाफ़ी के अगर मरीम नवाज़ कह दे, चलो उनका एक पॉलिटिकल अपोनेंट है, जहाँ एक सहाफ़ी कहे कि एक इंतशार खान आ रहे, तो इसे आपको समझना चाहिए कि एवन फील्ड के पैसों पर पलने वाला वो सहाफ़ी नहीं, वो एक दलाल किस्म का इंसान है, जो मैं बड़ा सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ उस वजह से, क्योंकि आपके दूसरे के एजेंडे पर लेकर चल रहे। फिर उसको छोड़ दे, फिर उनके तर्जुमान बनकर आइए तो हम भी खामोश रहेंगे। लेकिन जब आप माए को लेकर और सहाफ़त को लेकर इस तरीके से गुफ्तगू करेंगे, तो डेफिनेटली आपको जवाब फिर सुनना पड़ेगा। अब आते हैं जनाब इमरान खान की पहले लॉन्ग मार्च की डिस्कशन करते हैं कि आज का दिन कैसा था। उनके तकारीर में अफवाज पाकिस्तान पर या एस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोगों पर तनकीद, आजम सवाती का प्रेस कॉन्फ्रेंस और साथ ही साथ मरीम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस और राना सनाउल्लाह की धमकियां, ये 4 चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने बड़े डिटेल से रखूंगा, और बहुत ही ज़्यादा हम इसको नैरो भी रखेंगे, थोड़ा सा मुख्तसर रखेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले इमरान खान ने अपने लॉन्ग मार्च में जो सबसे बड़ी तब्दीली लेकर आए हैं, वो ये है कि 4 नवंबर को पहुंचना था, अब वो 10 नवंबर को पहुंचेगा। बड़ी वजह क्या सामने आई इसकी? सबसे बड़ी वजह जो इसके सामने आई है वो ये है कि इमरान खान चाहता है कि सबसे पहले आर्मी चीफ का नाम आ जाए। आर्मी चीफ का नाम आएगा तो 10 नवंबर तक वो आहिस्ता आहिस्ता आएंगे, तब तक एक नाम पर इत्तेफाक हो जाएगा या वो सामने आ जाएगा। उसके बाद से इमरान खान का ये प्लान है कि अगर उन्होंने भी अवाम के फैसले के आगे सरेंडर ना किया, या अवाम के फैसले को तस्लीम ना किया, या अवाम के फैसले की इज्जत ना की गई, तो फिर वहां से वो टारगेट भी कर सकते हैं, वो हदफ तनकीद का निशाना भी बना सकते हैं, फिर वो अपना बयानिया बनाएंगे। तो इसलिए ये मेजर चेंज उनको करना पड़ी, और उसकी बुनियादी तौर पर वजह भी यही है कि आर्मी चीफ का कोई नाम सामने आ जाए। अब आर्मी चीफ का नाम सामने आएगा, तब इमरान खान इस्लामाबाद पहुंचेंगे, और इस्लामाबाद जब पहुंचेंगे तो वो फिर आगे स्ट्रेटेजी को देखेंगे। दूसरा बड़ा अहम सवाल, इमरान खान रोजाना की तनकीद करता है, आ जाता है, फिर उनको ये भी कहता है एस्टेब्लिशमेंट को कि देखे, आपको पाकिस्तानी कौम की आवाज को सुनना चाहिए। अच्छा, यहां पर जो बेसिक सवाल है कि क्या इमरान खान जो है वो इस लॉन्ग मार्च से अपने मतलूबा नताइज तक पहुंच पाएगा या नहीं, ये बड़ा अहम सवाल है। ये मेरे लिए भी है, आई एम श्योर कि आपके लिए भी होगा। अच्छा, मुझे इसमें 2 चीजें बड़े वाज़ेह तौर पर नजर आ रही हैं। एक तो ये कि अगर ये समझ रहे हैं कि इतनी बड़ी तादाद नहीं और आसानी से वो निमट लेंगे, ये मैं आपको कंफर्म बता रहा हूं कि इस मर्तबा जो लॉन्ग मार्च होगा, उसका कतई तौर पर वापस जाने का कोई इरादा मुझे नजर नहीं आ रहा। उसकी वजह मैं आपको बताता हूं। पिछले मर्तबा इमरान खान के साथ डिस्कशन भी चल रही थी, इनको बार बार टाइम दिया जा रहा था कि थोड़ा सा सब्र करे, थोड़ा सा वेट करे, पब्लिक का इतना प्रेशर नहीं था, फिर पंजाब उनके पास नहीं था, तो केपीके से जब वो दाखिल हुए तो यहाँ पर इनको बड़ी तशद्दुद का सामना करना पड़ा। उनकी कारकुनान पर शेलिंग बरसाई गई, जो कि तमाम पाकिस्तान ने 25 मई को देखा, जो राना सनाउल्लाह साहब ने किया। अच्छा, उनको इतनी मतलब अनएक्सपेक्टेड था उनके लिए, इमरान खान के लिए, कि इस तरीके से वो शेलिंग करेंगे। लेकिन इमरान खान को भी इस मरतबा मालूम है कि अगर वो शेलिंग करेंगे तो इनके पास भी लोग हैं कुछ, और वो इस तरह के लोग हैं कि वो दूसरों की हिफाजत भी करेंगे। वो नाकारा बनाने के लिए, शेल नाकारा बनाने के लिए वो अपनी तैयारी भी किए हुए हैं। अगर कुछ ज़्यादा वो करेंगे तो मामला फिर ख़राब भी हो सकते हैं, और इसका इशारा इमरान खान भी कर चुके हैं। तो हुकूमत को इस वक्त ये सोच में पड़ रही है
کہ ہم نے عمران خان کے اس مطالبے کو کسی طریقے سے تسلیم کر دیں تاکہ ان کو بھی محفوظ راستہ مل سکے واپس جانے کا اور عمران خان کو بھی مل سکے. اس طرح کوئی سچویشن بنائی جائے گی. البتہ مذاکرات چل رہے ہیں ابھی بھی. میں آپ کو بتاؤں کہ بیک ڈور مذاکرات ابھی بھی چل رہے ہیں کہ الیکشن تاریخ پر اتفاق کرنا ہے. اچھا جی, دوسری چیز, اعظم سواتی نے آج ایک مرتبہ پھر سے پریس کانفرنس کی. اپنے دکھ کا, اپنے رنج کا, اپنے غم کا انہوں نے اظہار کیا اور اس پریس کانفرنس پہ انہوں نے باقاعدہ طور پر پھر سے بتایا, کلمہ پڑھ کر بتایا کہ مجھے ننگا کیا. نہ صرف ننگا کیا بلکہ وہ ہنستے رہے اور جو دو شخصیات پر وہ الزام لگا رہے ان کو بتا دیا. چیف جسٹس سے انہوں نے اپیل کی کہ خدا را میرے اس کیس کو آپ پٹ اپ کر لے, میرا بھی کوئی پتہ نہیں چل رہا کس طریقے سے مارا جاؤں, کیسے مارا جاؤں, وہ مار دے. اچھا, ایک تو یہ کہ ہمیں سوچنا چاہیے بزرگوں کہ یار ہم مطلب اس ملک میں قانون سے خود کو کتنا بالا سمجھا جاتا ہے. کچھ لوگ کتنے طاقتور وہ سمجھتے اپنے آپ کو. لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا, دیکھیں زندگی بڑی مختصر ہے. وہ آپ ایون کہ 50 سال میں بھی بڑے خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو 70 سال تک پہنچ جاتے ہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں پاکستان کی عوام کو اس طریقے سے دبا کر ہم اس وقت جو یہ جابرانہ فیصلے کر رہے ہیں اور ان کے لیے صرف ایک ہی چیز ہے کہ یار ایک دن آپ لوگوں نے بھی جانا ہے اور قانون کو فیس کرنا ہے, چاہے وہ پاکستان کا کانسٹیٹیوشن نہ ہو مگر میرے رب کا بھی ایک قانون ہے اور اس قانون سے کوئی بچ نہیں پائے گا. اس کی گرفت میں سب نے آنا ہے, سب نے اپنا احتساب دینا ہے. اگر آپ کسی کی جان کو لیں گے تو اس جان کی بڑی قیمت ہے, وہ آپ کو ادا کرنی پڑے گی. چاہے آپ جو مرضی کرتے رہے, اس جان میں ایک دن تو سب نے جانا ہے. تو اس لیے اعظم سواتی کے ساتھ جو ہوا قابل مذمت ہیں اور اس کی مکمل تحقیقات ہونی چاہیے. جو بھی ذمہ دار ہیں ان کو قرار واقعی سزا دینا چاہیے. اب آتے ہیں جناب مریم نواز کی پریس کانفرنس میں. مریم نواز کی پریس کانفرنس بس وہی چیزیں تھی. عمران خان انتشار ہے, خود لندن میں بیٹھی ہوئی ہے, شہزادی کی طرح پریس کانفرنس کرے. پاکستانی عوام کا دکھ ان کے پاس کیا ہوگا, یعنی میں ان کے تب مانوں گا جب وہ تمام چیزیں وہاں سے ختم کریں گے, کیونکہ میرے لیے ارریلیونٹ ہے. جب وہ وہاں سب کچھ ختم کر کے آپ پاکستان آ جائیں گے پھر شاید ہم سوچیں گے کہ ان کی بات کو میں تھوڑی سی اہمیت دوں. ابھی تو کیا اہمیت ان کو دینی ہے کیونکہ ان کا سب کچھ باہر ہے اور سب تمام چیزیں وہ باہر سے کر رہے ہیں. بیٹے ان کے باہر ہے, خاندان ان کا باہر ہے, بزنس ان کا باہر ہے, گھر ان کا باہر ہے. تو یہاں پر صرف حکمرانی کرنے کے لیے آ جاتے. حکمرانی نہیں ہوتی تو پاکستان پر وہ میری نظر میں کوئی ان کے لیے اہمیت نہیں رکھتا. آخری چیز, رانا ثناءاللہ صاحب نے پریس کانفرنس کی اور رانا ثناءاللہ صاحب بڑے بھڑکے مارتے ہیں بہت ہی زیادہ. وہ عمران خان کو یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے. رانا ثناءاللہ صاحب کے لیے صرف ایک ہی پیغام ہے کہ دیکھیں جناب, اگر آپ سمجھے کہ 20,000 لوگ بھی آپ آ گئے وہ بھی آپ کنٹرول نہیں کر پائیں گے. دیجیے نعمان خان کو اجازت آج کے اس ولاگ سے. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن کو پریس کیجیے, اپنے رائے کا ضرور اظہار کیجیے اور کیا کرے تاکہ مجھے بھی فیڈ بیک ملتا رہے اور میں بھی اپنے اس گفتگو میں مزید امپرومنٹ آپ کے سامنے لاتا رہوں. اللہ حافظ.